बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तुर्की और शाम के अंदर आपको पता है कि क़यामत सुग़रा बरपा है, वहाँ पे तबाही का आलम है और उस वाले से हमने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशंस आपके लिए इकट्ठी की है जो कि आपको वहाँ के हालात और वाक़यात से आगाह कर पाएगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि तकरीबन 15 मिलियन लोग जो हैं इस रीजन के अंदर, पूरे रीजन के अंदर 1.5 करोड़ लोग जो हैं वो इफ़ेक्ट हो चुके हैं। सिर्फ़ और सिर्फ़ सीरिया के अंदर अगर हम देखे जाएँ तो वहाँ पे जो बागियों के ज़ेरे कब्ज़ा इलाका है, वहाँ पे तकरीबन 750, ये सुबह की बात है, 800 से ज़ायद लोग वहाँ पे जो है जहाँ भाग हो चुके हैं। इसके अलावा 581 बिल्डिंग्स जो हैं वो सिर्फ़ गाज़ियान्टेप जो इलाका है जहाँ पे तुर्की का जहाँ पे असल ज़लज़ला आया है, वहाँ पे 581 जो बिल्डिंग्स हैं वो ज़मीन बोस हो चुकी हैं। मैं आपको अभी आगे मनाज़िर दिखाऊँगा, बहुत ही खौफ़नाक मनाज़िर हैं। तकरीबन 15,000 के करीब लोग ज़ख्मी हैं और तुर्की के यहाँ पर 10 के करीब प्रोविंसेस जो हैं वो इफ़ेक्ट हुए इस वाले से। छोटे-छोटे बच्चे निकल रहे हैं जिनके माँ-बाप बेचारे जहाँ बहक हो चुके हैं। कोई 18 साल की बच्ची है, कोई और इससे छोटी बच्ची है और कई लोग जो हैं वो अभी तक मलबे के नीचे दबे हुए हैं। लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से फौरी तौर पे इमदादी कार्रवाइयाँ करने के बाद उन लोगों को इस मलबे से निकाला जा सके जो ज़िंदा हैं, वरना बहुत देर हो जाएगी। इस हवाले से जो बिल्डिंग्स हैं वो देख रहे हैं मलबे का ढेर बन चुकी हैं, इमदादी कार्रवाइयाँ चल रही हैं और पूरी दुनिया से जो टीमें हैं वो वहाँ पे तुर्की आ रही हैं और सीरिया के मामले में बस ये कहा जा रहा है कि वहाँ पे चीज़ें थोड़ी-सी गड़बड़ हैं। जो हेल्प तुर्की को मिल रही है वो अभी तक सीरिया को नहीं मिल पाई और बहुत ही खौफ़नाक मनाज़िर हैं इस हवाले से। मैं अभी आपको इसके अंदर ये भी बताऊँगा कि पाकिस्तान के हवाले से जो बात की जा रही है कि पाकिस्तान और भारत के अंदर भी ज़लज़ला आ सकता है और वही सेस्मिक एक्सपर्ट जिसने इस ज़लज़ले के बारे में पेशेनगोई की थी आज से 5 दिन पहले, उसने भारत और पाकिस्तान के बारे में भी क्या पेशेनगोई की है वो भी मैं आपको इस हवाले से बताऊँगा। इसके अलावा और भी बहुत सी इसके अंदर चीज़ें हैं। अगर हम आगे मैं आपको दिखाता हूँ कि बेसिकली ये जो ज़लज़ला है जहाँ पे आया है वहाँ पे जो इलाके हैं वहाँ पे जो टेम्परेचर आप ये देखें कि गाज़ियान्टेप के अंदर 3 सेंटीग्रेड है, उस्मानिया उसके साथ है वहाँ पे -2 सेंटीग्रेड है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं उसके अंदर बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। अमवात की बात की जाए तो अमवात तकरीबन 5,000 अमवात हो चुकी हैं, तुर्की में 3400 से ज़ायद हो चुकी हैं, सीरिया में 1600 से ज़ायद हो चुकी हैं और हर गुज़रते वक़्त के साथ इनकी तादाद में शदीद इज़ाफ़ा हो रहा है। आफ्टर शॉक्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। ये आप अगर मैप अपने सामने देखें, अल जज़ीरा का मैप है ये, तो इसके अंदर जो रेड कलर के 2 डॉट्स हैं, ये उस चीज़ की निशानदेही कर रहे हैं कि 7.8 रेक्टर स्केल का जो ज़लज़ला आया था, उसका मरकज़ क्या था? 7.6 का जो सेकंड आया उसका क्या मरकज़ था, उसका मैग्नीट्यूड कितना था? और ये छोटे-छोटे आपको डॉट्स नज़र आ रहे हैं, ये 4 रेक्टर स्केल के ज़लज़ले हैं और अभी तक कहा ये जा रहा है कि 300 से ज़ायद आफ्टर शॉक्स जो हैं, वो आ चुके हैं यहाँ पे और तबाही का इतना खौफनाक मंजर है कि ये आप देखें तस्वीर किस तरीके से घरों के घर जो है उजड़ गए हैं। छतें किसी आप इस पूरी तस्वीर के अंदर देखें, आपको कहीं पे भी छत नजर नहीं आएगी और अगर आप दूर से देखें तो ये देखें ये हालात हैं इस वक्त वहां पे बिल्डिंग्स के बहुत ही बुरे हालात हैं और जहाँ पे तबाही आई है बहुत ही खौफनाक तबाही आई है और ये एरियल व्यूज हैं जो कि तबाही का मंजर पेश कर रहे हैं कि कितनी खौफनाक तबाही यहाँ पर आई है। लोग परेशान हैं बेचारे, सर्दी का मौसम है और सर्दी के मौसम के अंदर अब वो खुले आसमान के नीचे बेजारों मददगार वहाँ पे मौजूद है, जिनके अंदर हिम्मत है वो इमदादी कार्रवाइयाँ करके अपने प्यारों को वहाँ से निकालने की कोशिश कर रहे हैं और दुनिया भी कोशिश कर रही है कि इनकी किसी भी तरीके से हेल्प की जा सके, लेकिन ज़ाहिर सी बात है कुदरत के साथ लड़ना बहुत ही मुश्किल है। अगर आप देखें दीगर सूरत-ए-हाल के तुर्की के अंदर जो तैयब एर्दोगान ने 3 माह के लिए इमरजेंसी लगाने का ऐलान किया है और उन्होंने कहा है कि जी डेथ टूल जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से हम इमरजेंसी लगा रहे हैं। पूरी दुनिया से उन्होंने
امداد کے لیے بھی کہا ہے کہ آئیں، اور تقریباً میں نے آپ کو بتایا کہ 5000 لوگ کی ڈیتھ ہو چکی ہے، 300 سے زیادہ آفٹر شاکس آ چکے ہیں، 1500 باڈیاں 1600 کے قریب سیریا سے ریکور ہو چکی ہیں، 3400 ترکی سے ریکور ہو چکی ہیں. اور یہ جو زلزلہ آیا ہے یہ صبح 4:17 پہ آیا ہے، جب تمام لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں کے اندر بےچارے سو رہے تھے، اور کوئی ڈفرنٹ خواب سجا کے بےچارے لوگ سوئے ہوں گے کہ کسی نے اسکول جانا ہوگا، کسی نے کوئی نوکری پہ جانا ہوگا، کسی نے کسی اور شادی وغیرہ کا بندوبست کرنا ہوگا. بہرحال سارے کے سارے جو خواب ہیں وہ اجڑ گئے، اور یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ 80 سال کا ورسٹ ترین جو زلزلہ ہے وہ اس وقت آیا ہے. اس سے پہلے جو زلزلے آئے ہیں ترکی کے اندر اکثر آتے رہتے ہیں، ان میں 34 ہزار لوگوں کی اموات ہو چکی ہیں، اور ان کا جو ریکٹر سکیل ہے وہ بھی تقریباً 7.6 7.8 تقریباً اس کا ہی تھا. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کے اندر اموات کا بہت زیادہ خدشہ ہے، اور اس کے اندر تقریباً 10 پروونسز جو ہیں وہ برے طریقے سے اس کے اندر افیکٹ ہوئے ہیں. امریکی صدر نے فون کیا ہے ترکی کے اندر، اور انہوں نے اپنی ہر طرح کی جو امداد ہے اس کو کہا ہے کہ جی ہم دیں گے آپ کو، ہمارے سے جس قسم کی بھی امداد چاہیے ہم حاضر ہیں یہاں پہ، جو آپ ہمیں کہیں گے ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے اس طرح کی اظہار ہمدردی کے جو فون ہے وہ آتے ہیں، پوری دنیا سے آتے ہیں، کرٹسی ہوتی ہے، لیکن جس کے اوپر آفت آتی ہے جھیلنی اسی کو ہی پڑتی ہے، اور اسی کو ہی اس ساری کی ساری صورتحال سے نکلنا پڑتا ہے. بہرحال بات یہ ہو رہی تھی کہ پاکستان کے حوالے سے بڑی چیزیں چل رہی ہیں کہ جناب پاکستان کے اندر جو ہے وہ زلزلہ آ سکتا ہے. یہ کون ہے شخص؟ یہ شخص کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ بندہ ہے اور اس کا نام ہے فرینک ہوگر بیٹس. اس نے اپنا ایک کیا تھا ویلاگ کیا ہوا تھا، اور یہ ایک سیسمک ایکسپرٹ ہے. اس نے یہ بتایا تھا بیسیکلی یہ سارے کا سارا جو ان کا کام ہے سولر سسٹم جیومیٹری سروے کے نام پہ یہ اپنا چینل چلاتے ہیں، اور انہوں نے یہ بتایا تھا کہ انکریزڈ سائز آف نیگیٹیوٹی جو ہے وہ آ سکتی ہے، اور اس کی انہوں نے ریزنز یہ بتائی تھی کہ سن وینس جوپیٹر جو ہے ان کو وہ جنکشن بنا رہے ہیں، اور مرکری سن اور یورینیس جو ہے وہ کنجکشن بنا رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے یہ نیگیٹیوٹی آ سکتی ہے. اور اس کے لیے انہوں نے ایک لائن کھینچی تھی. اب دیکھیں ایک لائن انہوں نے کھینچی ہے انڈیا اور پاکستان کے لیے. اس کے اندر انہوں نے کہا کہ یہ دو لائنز ہیں، ان کے درمیان میں آنے والے دنوں میں 5.8 ریکٹر سکیل کا ایک لائن جو ہے وہ افغانستان اور پاکستان کی بارڈر کے اوپر ہے، اور دوسری لائن جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اوپر سے ہے. بہرحال جو اس سے پہلے انہوں نے ایک پریڈکشن کی تھی لائن کی، وہ بالکل چائنا کے اوپر تھی، اور چائنا کے اوپر سے وہ لائن جا رہی تھی، اور اس کے اندر کوشش میں کرتا ہوں اگر میں آپ کو دکھا سکوں وہ لائن. بہرحال وہ لائن میرے خیال سے میں اس کا سکرین شاٹ نہیں لے پایا لیکن وہ لائن میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ میپ سے جو ہمارے پاس موجود ہے اس وقت، اس میپ کو اگر آپ دیکھیں تو تقریباً جو آپ کی لیفٹ سائڈ والی لائن ہے اس کے اوپر سے سیدھی چائنا کے نیچے سے وہ آ رہی تھی، اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی مشرق اور مغرب جو ہے وہاں سے ہو سکتا ہے، یعنی کہ یہ مشرق کی طرف بھی ہو سکتا ہے، یہ مغرب کی طرف بھی ہو سکتا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ یہ ریڈ ڈاٹ آپ چھوٹا سا دیکھ رہے ہیں یہاں پہ زلزلہ آیا، اور یہ مغرب کی طرف جو ہے یہ واقعہ ہوا، یہ سارے کا سارا معاملہ. بہرحال یہ پریڈکشن چلتی رہتی ہیں. آپ کو پتا ہے کہ کبھی بھی زلزلے جو ہیں وہ الارم بجا کے نہیں آتے، وہ جب آتے ہیں تو بس اللہ تعالیٰ کی ایک نیچر ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ تم لوگ اپنے سوئے پڑے ہوں گے اور تمہارے جو ہے نا زمین ہل جائے گی، کھینچ لی جائے گی تمہارے نیچے زمین. بہرحال اس حوالے سے ہر چیز ہمیں مذہب نے بھی بتایا ہے. ہم سوتے ہیں، پلاننگ کرتے ہیں، خواب سجاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان ہوتے ہیں، لیکن جب ہمارے اوپر مصیبت آتی ہے، پہاڑ آتا ہے، ہمارے گھر ہمارے اوپر گر جاتے ہیں، اور ہم ملبے سے اٹھ کے کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے جان بچ گئی. یہ انسان ہے، اور ہمیں بس اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی ہم شکر ادا کر سکیں اپنے، ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی اس وقت جس حال میں بھی رکھا ہوا ہے یہ بہتر ہے. اور ہمیں جو لوگ اس وقت مشکل میں ہیں، مصیبت میں ہیں، ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. آئندہ تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.